ड्यूटी ऑफिसर ने CID सेंटर से आने वाली कॉल ऊपर कॉन्फ्रेंस रूम में मुंतकिल कर दी, जहां अमेरिकी सफीर हैरी गिलबर्ट की सदारत में मीटिंग हो रही थी। कॉल कौंसल जनरल ने खुद रिसीव की। वो कोई आधे मिनट तक खामोश रहा, फिर बोला, जरा इंतजार करें। ये कहकर उसने रिसीवर रख दिया। सफीर और वो हाथों में रिसीवर लिए एक अहम तरीन कॉल रिसीव कर रहे थे। वो कॉल टेप भी की जा रही थी। सफीर फोन पर कश्मीर के वजीर आला शेख से गुफ्तगू कर रहा था। 2 मिनट तक गुफ्तगू होती रही। सफीर मुख्तसर जवाब दे रहा था। वो दूसरी तरफ की गुफ्तगू पर ध्यान दे रहा था। 2 मिनट बाद उसने माउथ पीस में कहा, शुक्रिया मिस्टर चीफ मिनिस्टर, मैं बता नहीं सकता कि हम आपके किस कदर शुक्रगुजार हैं। फिर आपसे जल्द ही दोबारा बात होगी। उसने रिसीवर क्रेडल पर रखा और टेप रिकॉर्डर बंद कर दिया। खासी तसल्ली बख्श गुफ्तगू रही। उसने अपने साथियों को ताई तलब नजरों से देखा। लगता है शेख कश्मीरियों से बात कर चुका है, तो वो सौदेबाजी पर तैयार हो जाएंगे। कोच ने पूछा। शेख का ख्याल है कि वो उन्हें कॉल कर लेगा कि भारतीय हुकूमत कैदियों को किसी कीमत पर रिहा नहीं करेगी, लिहाजा कश्मीरियों को हमसे मुज़ाकरात करने चाहिए। इसका मतलब है कि वो कैदियों के बजाय ज़र तावान वसूल करेंगे। कौंसल जनरल ने कहा, अंदाजन कितनी रकम होगी? शेख का ख्याल है कि $2 करोड़ पर वो रजामंद हो जाएंगे। 2 करोड़ यानी $20 मिलियन। कौंसल जनरल की आंखें फैल गईं। हौसला तो देखो कम बख्तों का, मसला ये है कि हम इनकार नहीं कर सकते। सफीर बोला। फिर वो हावर्ड कोश की तरफ मुड़ा। मिस्टर कोश, ये रकम खुसूसी फंड से निकलवाई जा सकती है। ये बताओ इस रकम की मुंतकिली में कितनी देर लगेगी? 2-3 दिन तो लगेंगे। फिर अदायगी के तरीक़ाकार पर भी मुनहसर है। मामलात की रफ्तार बढ़ाने के लिए शेख ने एक तजवीज़ पेश की है। उसका कहना है कि बैंक ऑफ ओमान में उसके नाम इस रकम का बैंक ड्राफ्ट जमा कर दिया जाए, फौरी अदायगी वाला ड्राफ्ट। इस सूरत में वो कश्मीरियों का मुतालिबा बगैर किसी रुकावट के पूरा कर सकेगा। वो उनसे रसीद लेकर हम तक पहुंचा देगा। कैली को भी वही हम तक बाहिफाजत पहुंचाएगा। सफीर का लहजा तंजिया हो गया। मुझे तो लग रहा है कि मैं कोई जायदाद खरीद रहा हूँ। मुझे तो लगता है कि ये शेख भी दरमियान में से माल उड़ाएगा। हमें इसकी कोई परवाह नहीं। हमें तो कैली वापस चाहिए। हजरात, मैं नहीं समझता कि शेख की पेशकश कबूल करने के सिवा हमारे पास कोई चाराकार है। और एक बात सुन लें, ये बात बाहर नहीं जानी चाहिए। हम यहाँ के हुक्काम को क्या बताएंगे? कौंसल ने पूछा। वो जानते हैं कि हम पर ज़र तावान की अदायगी के सिलसिले में दबाव पड़ेगा। हम उन्हें टालते रहेंगे। हाँ, ये फोन पर कौन था अभी? CID सेंटर वालों का फोन था। उनका ख्याल है कि उन्होंने मुजरिमों में से एक को शिनाख्त कर लिया है। वो हमारे नेवी के बगोड़ों की फहरिस्त तलब कर रहे हैं। अपनी फहरिस्त से इसका मुवाजना करेंगे, कौंसल ने बताया। तो उनका अब भी यही ख्याल है कि इस जुर्म में कोई अमरीकी मुलविस है? खैर, तुम उन्हें फहरिस्त दे दो। बज़ाहिर हमें इनसे ताउन करना है। दूसरी तरफ हमें ये ख्याल भी रखना है कि पुलिस की कोई कार्रवाई हमारा मामला बिगाड़ न दे। सफीर ने कहा। सादत ने फौरन ही दरवाजा खोल दिया, जैसे दरवाजे के करीब ही घंटी बजने का इंतजार कर रहा हो, और वो परेशान भी लग रहा था। जगन्नाथ ये सोचने पर मजबूर हो गया कि कहीं जयपाल ने फोन पर अपने दोस्त को खबरदार तो नहीं कर दिया कि एक पुलिस ऑफिसर उसे पूछगुछ के लिए आ रहा है। वो जानता था कि बाज़ औक़ात बेकसूर लोग भी पुलिस की घबराहट से खामखा मशकूक हरकतें करने लगते हैं। वैसे वो लोग इतना बड़ा जुर्म करने वाले हरगिज नहीं लगते थे। वो ड्राइंग रूम में सोफे पर जा बैठे। वहाँ सादत की बीवी बैठी कोई किताब पढ़ रही थी। उसने जगन्नाथ को नापसंदीदगी से देखा। ये जगन्नाथ हैं, कैली अगवा केस की तफ्तीश कर रहे हैं, सादत ने बीवी को बताया। तो इस अगवा से हमारा क्या ताल्लुक? नाजी ने बमें उचकाते हुए पूछा। मुझे यकीन है कि आप लोगों का इससे कोई ताल्लुक नहीं, जगन्नाथ ने बेहद नरम लहजे में कहा। मेरी आमद बस रस्मी है। हमने ऐसे लोगों से पूछगुछ की है जो किसी भी तौर मगवी से मुतालिक थे। फिर वो सादत की तरफ मुड़ा। सादत साहिब, सुबह 7:30 और 9 बजे के दरमियान आप कहाँ थे और क्या कर रहे थे? मैं ब्लू हेवन जेटी के रास्ते में था, सादत ने पुरएतमाद लहजे में कहा। वहाँ मेरी कश्ती रहती है। हम 9 बजे के बाद वहाँ पहुँचे थे। जेटी पहुँचने में इतनी देर? नाजी ने हैरत से कहा। वो सादत को गू रही थी। रास्ता तो बस 50 मिनट का है। हमने रास्ते में रुक कर नाश्ता भी किया था। फिर मैं दुकान पर भी गया, सादत ने जल्दी से कहा। जगन्नाथ को सादत से हमदर्दी महसूस होने लगी। लगता था बीवी हर मामले में उस पर सवार रहने की आदी है। आपके साथ कौन था? उसने सादत से पूछा। मेरा दोस्त जयपाल। जयपाल सहाफी? जी हाँ। आप जे को जानते हैं? आप बताएं ये चक्कर क्या है? यानी इस तमाम वक्त में बस आप दोनों साथ थे, आप और जयपाल? जी हाँ। ठीक है सादत साहिब, शुक्रिया। मेरा ख्याल है 2-1 दिन में आप अपनी बोट के जरिए तफरीही सफर पर निकलने वाले हैं। गुड लक। लेकिन खबरें सुनते रहिएगा, समंदरी तूफान आने वाला है। इस दौरान ना निकल जाइएगा खुले समंदर में। कौंसिलेट से आने वाली अमरीकी बहरिया के बगोड़ों की फहरिस्त सुनील मोहन की मेज पर रखी थी। पुलिस रिकॉर्ड वाली फहरिस्त भी वही थी, लेकिन दोनों फहरिस्तों के मवाजने की नौबत ही नहीं आई।
فہرست میں مطلوبہ نام تلاش کرنے میں محض 10 سیکنڈ لگے۔ یہ رہا، اس نے کاغذ پر انگلی رکھتے ہوئے فاتحانہ لہجے میں کہا۔ مخاطب وباکر تھا، سیمور کوئن، عمدہ گنرز میٹ، 3rd کلاس، 15 اپریل سے غیر قانونی طور پر غیر حاضر ہے۔ ہانگ کانگ کی بندرگاہ سے غائب ہوا تھا۔ قد 6 فٹ 2 انچ، وزن 190 پاؤنڈ، بورے بال، بری آنکھیں۔ کہو یہ حلیہ تمہارے سیلر کا لگتا ہے؟ بالکل یہ وہی ہے، وباکر نے پرجوش لہجے میں کہا۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ شخص اتنے عرصے سے آزاد کیسے پھر رہا ہے۔ کوئی اچھی پناہ گاہ میسر ہوگی، اچھے دوست ہوں گے۔ سنیل نے خیال آرائی کی۔ ممکن ہے کسی عورت نے پناہ دے رکھی ہو، رہنے کو گھر اور کھانے کی طرف سے بے فکری، کوئی ایسی عورت جسے اس کے اس جرم میں شریک ہونے کا علم نہ ہو۔ تو اب ہم کیا کریں؟ بازار حسن کی تمام طوائفوں کو چیک کریں، یہ تو لمبا کام ہے۔ پھر ہمیں یہ بھی تو نہیں معلوم کہ اسے پناہ کس طوائف نے دی ہوگی۔ میرا آئیڈیا سنو، ہم اس سلسلے میں ڈائریکٹ پبلک سے اپیل کرتے ہیں، ہر اس شخص سے جس نے اس سیمور کوئن کو کبھی کہیں دیکھا ہو، جو جانتا ہو کہ کس نے اس شخص کو پناہ دی ہے۔ سنیل کہتے کہتے رکا اور اس نے گھڑی میں وقت دیکھا، 9:35 ہوئے تھے۔ سنو، اس کی تصویر کے ساتھ یہ اپیل صبح کے اخبارات میں شائع کراتے ہیں اور ٹی وی پر بھی اعلان کراتے ہیں 10:30 بجے تک، اور پھر مسلسل اعلان کراتے رہیں گے۔ مضمون کچھ یوں ہوگا، امریکی نیوی کا بگوڑا قتل اور اغوا کے الزام میں مطلوب ہے، ٹھیک ہے نا؟ ساتھ میں تصویر، کسی نہ کسی کا تو رد عمل سامنے آئے گا ہی۔ لیکن چیف، کوئی نتیجہ نہ نکلا تو بڑا مذاق اڑے گا ہمارا۔ مذاق تو اس وقت بھی اڑ رہا ہے بیٹے، واردات ہوئے 13 گھنٹے ہو چکے ہیں اور ابھی تک ہمیں اس سیمور کے سوا کوئی سراغ میسر نہیں آ سکا۔ 10 منٹ بعد یہ اعلان ٹیلیکس کے ذریعے تمام اخبارات کو بھجوا دیا گیا۔ مزید 5 منٹ بعد سیمور کی تصویر کا ٹیپ لے کر ایک ڈسپیچ رائڈر ٹی وی اسٹیشن پہنچ چکا تھا۔ اس وقت تک جگن ناتھ CID سینٹر پہنچ چکا تھا۔ اس نے سنیل کو مختصراً اپنی مسز کیلی جے پال اور سعادت حسین سے پوچھ گچھ کے بارے میں بتایا۔ مجھے کچھ عجیب سا لگا۔ سچ تو یہ ہے کہ میں اسے سمجھ نہیں سکا، جگن کہہ رہا تھا، اور میرا خیال ہے کہ اپنے بیان کے برعکس وہ مسز کیلی کے معاملے میں بہت حاسد ہے، لیکن مجموعی طور پر میں اسے بے ضرر قرار دوں گا۔ میں نے احتیاطاً معلوم کیا کہ وہ واردات کے وقت کہاں تھا۔ اس کا اس نے تسلی بخش جواب دیا۔ بلیو ہیون جیٹی سے تصدیق نہیں ہو سکی۔ بوٹ بوائے پیر کو چھٹی کرتا ہے، میرا خیال ہے اس جے کو تو بھول ہی جاؤ۔ سنیل نے تبصرہ کیا۔ اور سنو، تمہاری رات کی ڈیوٹی ہے تو 12 بجے کے بعد تم آ کر ذرا ڈیسک سنبھال لینا۔ 12 بجے تک میں یہاں لٹکا رہوں گا۔ میں ٹی وی اسکرین پر سیمور کوئن کی تصویر اور اعلان نشر ہونے کا رد عمل دیکھنا چاہتا ہوں، پھر میں یہیں پر رہوں گا۔ ایک فولڈنگ بیڈ منگوا لیا ہے میں نے، اب تم گھر جا کر 2-3 گھنٹے آرام کر لو۔ ریٹا کوچ پر بیٹھی تھی، اس کی نظریں ٹی وی اسکرین پر جمی تھی، لیکن در حقیقت وہ ٹی وی نہیں دیکھ رہی تھی۔ اسکرین پر کیا ہو رہا ہے اس کا اسے مہم سا احساس تھا، لیکن اس کی توجہ اسکرین کی طرف نہیں تھی۔ معمول کے مطابق وہ بہت تھکی ہوئی تھی، لیکن وہ جذباتی ازملال زیادہ تھکا دینے والا تھا جو گزشتہ کئی ہفتوں سے بتدریج بڑھ رہا تھا۔ اسے محسوس ہوتا تھا کہ سیمور اس کے ہاتھ سے نکلا جا رہا ہے۔ اب تو وہ اس بات کی عادی ہو گئی تھی کہ تھکی ہاری گھر آتی تو سیمور موجود نہ ہوتا۔ ہفتے میں کئی بار ایسا ہوتا تھا۔ آج صبح سیمور بہت جلدی گھر سے نکل گیا تھا اور یہ بھی طے تھا کہ وہ تمام دن گھر واپس نہیں آیا ہے۔ ایک زمانے میں ایسا ہوتا تھا تو وہ عذر بھی پیش کرتا تھا، کبھی کہتا کسی سے ملنا تھا، کبھی کہتا کوئی کام مل گیا ہے، اس کے سلسلے میں جانا پڑتا ہے، مگر اب اس کے نزدیک وضاحت کی ضرورت نہیں رہی تھی۔ جب جی چاہتا چلا جاتا، یہ بھی نہ بتاتا کہ واپسی کب ہوگی۔ عام طور پر دیر سے گھر واپس آتا، بے دردی اور خود غرضی سے اس کو کھلونا سمجھ کر کھیلتا۔ اپنے اندر بہت گہرائی میں ریٹا جانتی تھی کہ سیمور ایک دن اسے چھوڑ کر چلا جائے گا، لیکن وہ ایک مہم سی امید سے چمٹی ہوئی تھی کہ ایسا نہیں ہوگا۔ 10:30 بج گئے، ڈرامہ ختم ہو گیا، کمرشلز کا سلسلہ شروع ہو گیا، پھر آخری خبروں کا وقت آن پہنچا، یعنی اس کے سونے کا وقت ہو گیا تھا۔ عام طور پر وہ خبریں شروع ہونے سے پہلے بستر پر جا لیٹتی تھی، لیکن اس روز تھکن ایسی تھی کہ اس کا ہلنے کو بھی جی نہیں چاہ رہا تھا۔ وہ سوچوں میں گم تھی کہ کسی چیز نے اسے چونکا دیا۔ اسکرین پر اپنی توجہ مرکوز کرنے میں اسے چند سیکنڈ لگے، پھر اسے اسکرین پر ایک تصویر نظر آئی، جانی پہچانی مشابہت والی تصویر۔ پس منظر میں اعلان سنائی دیا۔ اپریل میں اپنے جہاز سے اترا جو ہانگ کانگ کی بندرگاہ میں لنگر انداز تھا۔ پولیس نے درخواست کی ہے کہ جو کوئی اس شخص کو جانتا ہو یا جس نے اسے کبھی کہیں دیکھا ہو وہ فوراً پولیس سے رابطہ کرے۔ اس شخص کا قد 6 فٹ 2 انچ ہے، جسمانی طور پر توانا اور طاقتور ہے۔ ذرا دیر بعد تصویر غائب ہو گئی۔ اسکرین پر ہیلی کاپٹر پرواز کرتے نظر آئے، پھر ایک پولیس افسر نظر آیا۔ ٹی وی کا نمائندہ اس سے انٹرویو کر رہا تھا۔ نہیں، ہم وثوق سے نہیں کہہ سکتے کہ مغوی ڈیوڈ کیلی ابھی اسی علاقے میں ہے، پولیس افسر کہہ رہا تھا، لیکن ہم اپنی تلاش جاری رکھیں گے۔ اگر یہ شخص سیمور کوئن بے قصور ہے
तो इसे फौरन पुलिस से राब्ता करना चाहिए। इससे आगे रीटा कुछ भी ना सुन सकी। वो उठी और लड़खड़ाते कदमों से बेडरूम की तरफ बढ़ी। उसे नहीं मालूम था कि उसे किस चीज की तलाश है, बस कोई अलामत, कोई इशारा, कोई सुराग जिससे पता चले कि क्या हुआ है, कोई ऐसी चीज जो टीवी की खबर की नफी कर सके। जरूर कोई गलत फहमी हुई है। 1 मिनट तो उसे खुद को संभालने में लग गया। फिर वो अलमारी की तरफ बढ़ी और अलमारी खोलकर अंदर झांका। ऊपरी शेल्फ जहां सीमर अपने कपड़े रखता था खाली पड़ा था। वो जगह जहां प्लास्टिक के नीचे वो अपने पैसे छुपा कर रखता था, वहां अब कुछ भी नहीं था, जबकि अभी कल ही वहां उसने 800-900 रुपए रखे देखे थे। निचले शेल्फ में सीमर के चंद कपड़े रखे थे, मगर वो बहुत पुराने और बोसीदा थे। उसने एक बेनाम उम्मीद पर उन कपड़ों को झाड़ कर देखा, मगर कहीं कुछ नहीं था, ना कोई रुक्का, ना मुख्तसर पैगाम, कुछ भी नहीं। अब वो परेशान हो गई थी। वो मजीद टटोलती रही। दूसरे खानों में उसके अपने कपड़ों की ओट में चमड़े का एक छोटा सा सूटकेस रखा होता था, अब वो भी गायब था। हकायक अब गला फाड़ कर इस पर चिल्ला रहे थे, लेकिन वो अब भी पूरी तरह उनका सामना करना नहीं चाहती थी, उन्हें कबूल करने से गुरेजा थी। उसका ज़हन उलझा हुआ था। टीवी के नशरिये ने उसे शॉक पहुंचाया था, उसे गुस्सा आ रहा था। ऐसे में जहन यकसुई से कहाँ काम करता है। सीमर पुलिस को मतलूब, मगर क्यों? फौज से भागने के जुर्म में, लेकिन इतने अरसे बाद? या मंशियात का चक्कर है? कहीं वो इसीलिए तो नहीं भाग लिया? नहीं, ये बात नहीं। अचानक उसे याद आया कि खबर में अमेरिकी सिफारतकार के अगवा का तज़किरा भी तो था, लेकिन इस अगवा से सीमर का क्या ताल्लुक हो सकता था? बस उसकी समझ में एक बात बहुत अच्छी तरह आ गई थी, वो ये कि वो अंदर से बुरी तरह हिल गई थी, टूट फूट रही थी। नींद उसे यूं नहीं आ सकती थी, और नींद उसकी जरूरत थी। वो लड़खड़ाती हुई बाथरूम की तरफ भागी। वॉश बेसन के ऊपर लगी कैबिनेट खोलकर उसने दवा की शीशी निकाली और खबर दवा की एक टिकिया पानी के साथ हलक से उतार दी। फिर वो दोबारा ड्राइंग रूम में आई और बैठ गई। वो दवा की थपकियों की मुंतजिर थी। 12 बजे के कुछ देर बाद जगन्नाथ 2 घंटे की नींद और गर्मा गर्म खाने के जोर पर ताज़ादम होकर दोबारा CID सेंटर पहुंच गया। सुनील ने उसे अब तक की सूरत हाल बताई। टीवी पर खबर नशर होने के बाद से अब तक 5 अफराद ने पुलिस से राब्ता किया था। एक बैंक का कैशियर था। उसका कहना था कि गुज़िश्ता हफ्ते ये शख्स यानी सीमर उसके पास कुछ नोट तब्दील कराने के लिए आया था। एक डिपार्टमेंटल स्टोर के सेल्समैन का दावा था कि सीमर ने 2-3 हफ्ते पहले उसे 2 कमीजें खरीदी थी। 3 अफराद ने उसे मुख्तलिफ मकामात पर सड़क पर चलते देखा था। सबसे सनसनीखेज कॉल सोहो के इलाके में वाक़े एक छोटे होटल के क्लर्क की तरफ से आई थी। क्लर्क ने तुंद सरगोशी में बताया कि सीमर नामी वो शख्स एक फर्जी नाम से उसके होटल में दूसरी मंजिल के एक कमरे में मुकीम है। पुलिस ने फौरी तौर पर होटल की इमारत को घेरे में ले लिया। चंद मुसल्ला पुलिस वालों ने उस कमरे का दरवाजा पीट डाला। दरवाजा एक घबराए हुए कैनेडियन ने खोला, जिसकी सूरत सीमर कॉइन से वाकई मिलती थी। अंदर कमरे में बेड पर एक हिंदुस्तानी औरत बहुत बुरे हाल में नजर आई। वो तो बहुत बुरी तरह घबरा गई थी। जानती थी कि ऐसे छापों में बहुत बुरा हशर होता है, मगर पुलिस वालों ने बड़ी शाइस्तगी से कैनेडियन सियाह से माजरत की तो वो हैरान रह गई। पुलिस वालों ने नीचे आकर क्लर्क का शुक्रिया अदा किया, उसके चौकन्नापन को सराहा और रुखसत हो गए। अब फोन काफी देर से खामोश था और सुनील इस सिलसिले में फिक्रमंद था। तुम संभालो ये मामलात, उसने जगन से कहा। मैं 2-1 घंटे सो लूं, अपने कमरे में बेड डलवा दिया है, ये कहकर वो चला गया। जगन उसकी फिक्रमंदी के सबब से वाकिफ था। उनकी तफ्तीश की गाड़ी हर एतबार से ठप हो चुकी थी। उनके पास सीमर कॉइन के पते के सिवा कुछ भी नहीं था। ये पता भी अब उन्होंने पूरी दुनिया को दिखा दिया था, यानी अगवा करने वालों को भी। अब सुबह के अखबारात सामने आने के बाद ही शायद कुछ गर्मी पैदा होती। फिलहाल तो सन्नाटा था और पहाड़ जैसी रात अभी बाकी थी। जेद चौंक कर जागा। वो अपने ड्राइंग रूम में काउच पर बैठे बैठे सो गया था। कोने में रखा टीवी बदस्तूर चल रहा था। मौसम की खबरें सुनाई जा रही थी। उसने चुंदियाई हुई आंखों से कलाई पर बंधी घड़ी में वक्त देखा। 12:20 हुए थे। दत्त तेरे की, वो बुड़बड़ाया। उसे एहसास हुआ कि उसके सर में शदीद दर्द है। मुंह का जायका भी बहुत खराब हो रहा था। वो कोयल क्लब से 10 बजे वापस आया था। इरादा था कि रात की आखिरी खबरें देखेगा, लेकिन वो ना चाहते हुए भी जरूरत से ज्यादा पी गया था। उसकी ज़हनी कैफियत अच्छी नहीं थी। उसे तशवीश थी कि वो आसाब ज़दा भी हो रहा था और इंतजार की बोरियत भी उसे सता रही थी। उसने अपने तौर पर इन परेशानियों को विस्की में डिबोने की कोशिश की थी। घर में डबल रोटी मौजूद थी। उसने खाने के लिए कुछ सैंडविच बना लिए थे। एक पीस उसके सामने मेज पर रखी प्लेट में अब भी मौजूद था। विस्की का खाली गिलास भी उसके सामने रखा था। वो शायद खाना खाते ही सो गया था। वो उठकर बाथरूम में गया, मुंह पर पानी के छपके मारे और सर दर्द के लिए 2 एस्प्रिन की टिक्कियां ली। खबरें सुनने के लिए अब उसे 1 बजे तक जागना था। रेडियो से रात 1 बजे आखिरी खबरें आती थी और एक अच्छी खबर भी जरूरी थी। उसने अपने कशीदा आसाब को थपकने के लिए मजबूरन इतनी पी ली थी। हालांकि प्रोजेक्ट डी कामयाब रहा था। कश्मीरियों ने अगवा की जिम्मेदारी कबूल कर ली थी।
شیخ نے ثالثی کی پیشکش کر دی تھی۔ خود اس کی اس پولیس مین جگن ناتھ سے ملاقات بھی ٹھیک ٹھاک رہی تھی۔ کلب میں رات کو رپورٹرز جمع ہوئے تھے۔ ان سب کا کہنا تھا کہ پولیس کی تفتیش کی گاڑی چلنے سے پہلے ہی ٹھپ ہو گئی ہے اور پولیس یہ کیس قیامت تک حل نہیں کر سکتی۔ ایک افواہ یہ بھی تھی کہ امریکیوں نے اپنے ایجنٹ کی رہائی کے لیے زر تعاون ادا کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ ان تمام باتوں کے باوجود وہ نروس تھا۔ وہ باتھ روم سے نکل کر ڈرائنگ روم میں آیا اور ٹی وی آف کرنے کے لیے بڑھا۔ اچانک اس نے دیکھا کہ موسم کی رپورٹ ختم ہو گئی ہے اور ٹی وی کے اسکرین سے سیمر کوئن کا چہرہ اسے گو رہا ہے۔ ہے بھگوان! اس کے منہ سے بے ساختہ نکلا۔ اس کی جلد کے نیچے چیونٹیاں سی رینگنے لگی۔ پورا بدن سنسنا گیا۔ یہ ایسا ہی تھا جیسے کسی بھوت سے ملاقات ہو جائے۔ وہ غیر ارادی طور پر چند قدم پیچھے ہٹا اور کوچ پر ڈیر ہو گیا۔ پھر اس کی سماعت میں اترنے والے اعلان کے لفظوں نے اس کے ذہن کو بھی چھو لیا۔ نشریات کے اختتام سے پہلے ہم آپ کو پھر یاد دلا دیں کہ یہ شخص امریکی سفارتکار کے اغوا اور اس کے باڈی گارڈ کے قتل کے کیس میں پولیس کو مطلوب ہے۔ اس کا نام سیمر کوئن ہے۔ یہ امریکی نیوی سے بھاگا ہوا ہے۔ پولیس اس سلسلے میں عوام سے تعاون کی پرزور اپیل کرتی ہے۔ آپ اسے پہچانتے ہیں یا اس کے بارے میں کچھ بھی جانتے ہیں تو براہ کرم فوری طور پر قریبی پولیس اسٹیشن سے رجوع کریں۔ اب ہم آپ سے اجازت۔ جے اٹھا اور ڈگمگاتے قدموں سے ٹی وی سیٹ کی طرف بڑھا۔ ٹی وی بند کرنے کے بعد وہ باتھ روم گیا اور دوبارہ چہرے پر ٹھنڈے پانی کے چھینٹے مارے۔ پھر اس نے واش بیسن کے اوپر لگے آئینے میں اپنا چہرہ، اپنی آنکھوں کی وحشت اور بے یقینی دیکھی۔ اس کا خوف بڑھ گیا۔ نشے میں ڈوبے ہوئے ذہن کا یہ حال تھا کہ وہ اپنی سوچوں کو مرکوز نہیں کر پا رہا تھا۔ دماغ پر دھند سی چھائی ہوئی تھی۔ اسے خود کو سنبھالنے اور ذہن کو اس مقام تک لانے میں جہاں وہ ان تازہ معلومات کا تجزیہ کر سکتا تھا پورا 1 منٹ لگا۔ تو گویا سیمر کوئن کو شناخت کر لیا گیا تھا۔ کیسے؟ اس بات کی کوئی اہمیت نہیں تھی۔ اس احمق نے یقیناً غلطیاں کی ہوں گی، اپنے پیچھے سراغ چھوڑے ہوں گے۔ پچھلی رات وہ کسی نارکوٹکس انسپیکٹر سے الجھا تھا اور اس کا ریوالور چھین لیا تھا تو کچھ نہ کچھ تو ہوتا۔ اول تو وہ بنیادی طور پر ہی مطلوب آدمی تھا، فوجی بگوڑا تھا۔ اسے ہی غلطی ہوئی کہ اس نے سیمر کو پروجیکٹ میں شامل کیا اور پولیس نے اسے محض صرف 16 گھنٹے میں پولیس اس تک پہنچ گئی۔ اس رفتار سے زر تعاون کی وصولی کا مرحلہ آنے تک وہ لوگ کیا کچھ معلوم کر لیں گے۔ اس نے اٹھ کر اپنے لیے جام بنایا اور خود کو پرسکون کرنے کی کوشش کی۔ یہ ضروری تھا کہ خود پر خوف اور پریشانی طاری نہ کی جائے۔ آگے کوئی قدم اٹھانے سے پہلے سکون سے سوچا جائے۔ یہ جو ٹیلی ویژن پر اعلان ہوا، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ انہوں نے سیمر کو شناخت کر لیا ہے، لیکن اس کے سوا انہیں کچھ معلوم نہیں۔ اسی لیے وہ لوگوں سے اپیل کر رہے ہیں کہ وہ آگے آئیں اور انہیں معلومات فراہم کریں۔ یہی بات ہے، لیکن عجب نہیں کہ وہ اس سے بھی زیادہ جانتے ہوں لیکن چھپا رہے ہوں۔ پولیس مجرموں کو الجھانے کے لیے اکثر ایسا کرتی ہے۔ یہ آخری خیال بہت پریشان کن تھا، لیکن جے نے اسے ذہن سے جھٹک دیا۔